Dear law students and viewers, अस्सलाम वालेकुम। Dear students, आज का हमारा जो टॉपिक होगा वो वसीयत, विरासत और हिब्बा के बारे में होगा। तफसीली बहस हम वसीयत पे करेंगे, विल के ऊपर। साथ में हिब्बा और वसीयत में क्या फ़र्क है, विरासत और वसीयत में क्या फ़र्क है, इसकी डिटेल भी हम जानेंगे इस वीडियो में। अब पब्लिक अवेयरनेस बेस्ड ये भी इंफॉर्मेशन है। वसीयत मोस्टली हमारे पास लॉ का ज़्यादा नॉलेज अवेयरनेस नहीं है, जिसके तहत बहुत से मामलात, बहुत सी कॉम्प्लिकेशन सामने आ जाती हैं हर मामले में। इसी तरह किसी भी मुतवफ़ी की जायदाद या उसकी जो अपना तरका छोड़ के जाता है, उसमें तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं। फैमिली के अंदर तनाज़े उठ खड़े होते हैं, सोसाइटी में तनाज़े उठ खड़े होते हैं। तो वसीयत जो है ये एक ज़रूरी चीज़ है, हर शख्स को करनी चाहिए ज़िंदगी में करीबुल मर्ग, ताकि इससे बहुत ज़्यादा जो तज़ादात हैं, तनाज़े हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन वसीयत किस चीज़ की होती है, कैसे की जाती है, कौन करता है, ये सारी इंफॉर्मेशन हम इस वीडियो में आपको प्रोवाइड करेंगे। दोस्तों, वसीयत कोई भी शख्स जब करीबुल मर्ग होता है या बीमार होता है या उसके ज़हन में बैठ जाता है कि मेरी जो वफ़ात वो करीब है, मोस्टली वही लोग वसीयत करते हैं अपनी। वसीयत जो है वो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है कि जो आपकी डेथ के बाद आपकी जो मलकियत में जायदाद, कोई पैसा, कोई मकान, जो कुछ भी है आपके पास आपकी मलकियत में, आपने अपना 1/3 उस सारी जायदाद का हिस्सा आगे डिलीवर करना होता है, किसी को बिला इव्ज़ दे देना होता है उसको। लेकिन इसका इफ़ेक्ट ये होता है कि ये इफ़ेक्टेड तब भी है जब वो उस बंदे की डेथ होगी, उसके बाद वसीयत के मुताबिक जो उसने किसी को वसीयत की होगी अपनी जायदाद की, उसकी मलकियत तब उसको डिलीवर होगी। इसमें सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मोस्टली लोग क्या करते हैं, अगर उनके साथ उनकी औलाद का रवैया ठीक नहीं, या वो अपनी बेगम से खफा है, कोई भी ऐसे वैसे मामला, तो वो क्या करते हैं, वो किसी एक के नाम अपना सारा तरका करके चले जाते हैं। तो ऐसी वसीयत जो किसी का राइट गसब करे, उसकी कानून में कोई अहमियत नहीं, वो वसीयत बिल्कुल नल एंड वाइड है। आप अपनी प्रॉपर्टी का 1/3 हिस्सा वसीयत कर सकते हैं। हाँ, आप सारा वसीयत कर सकते हैं, या लेकिन उसके लिए बाकी जो प्रॉपर्टी में हिस्सादार या वारसान है आपके, जो अगर आपके 4 बेटे हैं तो आप किसी एक के हक में वसीयत करना चाहते हैं, तो वो उन 3 की कंसेंट, उनकी विलिंग से ही हो सकता है, अदरवाइज वो नहीं हो सकता। आपकी जायदाद में जो उन 3 का हिस्सा है, बकाया 3 का, जो वो उनको अपना हिस्सा मिलेगा। आप अगर वसीयत कर भी जाते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। ये उल्टा उनमें अपनी फैमिली में आपने एक तनाज़ा खड़ा करके चले जाना होता है। लेकिन कानून इस चीज़ को नहीं मानता। आप सिर्फ़ अपनी प्रॉपर्टी का 1/1/3 इसको आप आगे वसीयत कर सकते हैं। तो विरासत जो है, विरासत के ऊपर वसीयत नहीं होती। विरासत और वसीयत में बड़ा फ़र्क आ जाता है। विरासत जो होती है वो राइट होता है, किसी भी डेड पर्सन की जितने भी वारसान हैं, अगर उसकी कोई डेथ के बाद उसकी जो तरका है, विरासत है, उसमें वो सारे वारसान जो है हिस्सादार हैं बराबर। आप उनके हिस्से को डैमेज नहीं कर सकते, चाहे आप वसीयत भी कर जाते हैं, चाहे वो प्रॉपर्टी आपकी भी होती है तो भी। आपने जस्ट उसमें से 1/3 ही वसीयत करनी होती है। उसका विरासत जो है वो तो हर बंदे को, उसके जो इस्लामी असूल हैं, पूरी डिटेल है, इसके ऊपर भी हम वीडियो बनाएंगे, डिटेल के साथ इस पे बहस करेंगे विरासत पे कि किसका कितना हिस्सा होता है। लेकिन अभी सिर्फ वसीयत पर बात हो रही है हमारी। तो वसीयत जो है वो किसी को बिल इव्स अपनी मलकियत दे देना वसीयत कहलाता है। लेकिन वसीयत इम्प्लीमेंट उसके अफेक्टेड तब भी होगी जब वसीयत करने वाले की डेथ होगी। उसकी जो जो उसने वसीयत की होती है, उस वसीयत वाला हिस्सा जो है वो उसकी मलकियत जिसको वसीयत की जाती है उसके नाम पे या उसको डिलीवर कर दी जाती है। हिब्बा, हिब्बा तो गिफ्ट लॉ में इसकी जो डेफिनेशन है कि आप अपने तरका की
یا اپنی جو جائیداد یا کوئی پراپرٹی یا کوئی بھی پیسہ کسی کو بالعفظ اپنی ملکیت جو ہے اس کو ڈیلیور کر سکتے ہیں۔ ہبہ اور وصیت میں فرق یہ ہے کہ وصیت جو ہوتی ہے وہ آپ کی جو بندہ وصیت کر رہا ہے اس کی ڈیتھ کے بعد افیکٹڈ ہوگی۔ ہبہ وہ اپنی زندگی میں کسی کو کر جاتا ہے، ملکیت اپنی کسی کو ٹرانسفر کر دیتا ہے، تو اس مطلب یہ تھوڑا سا ہی فرق ہے، پرپس دونوں کا ایک ہی ہے، لیکن اس میں وصیت کرنے والے کی ڈیتھ کے بعد امپلیمنٹیشن ہوتی ہے۔ ہبہ میں آپ وہ جو پرسن ہبہ کر رہا ہوتا ہے اس کی زندگی میں ملکیت آگے چلی جاتی ہے۔ دونوں میں جو اس کی ریکوائرمنٹس ہیں یا جو مین اس کی چیزیں اس میں ڈسکس کرنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے کسی وارث کا رائٹ ڈیمیج کرنے کے لیے کسی کو ہبہ کریں گے یا کسی کے اپنی پراپرٹی کو کسی ایک کو وصیت کر جائیں گے اور اس سے آپ کے دوسرے وارثان ان کے رائٹس جو ہیں وہ ڈیمیج ہو رہے ہیں تو وہ افیکٹڈ نہیں ہوگا، قانون اس چیز کو بالکل نہیں مانے گا۔ 1/3 جو ہے وہ آپ اپنی پراپرٹی کا وہ ہبہ بھی کر سکتے ہیں اور اس کی وصیت بھی کر سکتے ہیں۔ اس میں موسٹلی جو ہے ضروری اس میں کچھ فقہا نے تو اس کو وصیت کرنے کو واجب بھی کہا ہے، اور ایک حدیث ہے میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ بے شک اللہ تعالیٰ نے تمہارے نیک اعمال میں اضافہ کرنے کے لیے تم پر یہ احسان کیا کہ تمہیں موت کے وقت اپنے مال کی 1/3 کی وصیت کرنے کی اجازت دے دی۔ مطلب اگر آپ کا کوئی رشتہ دار، کوئی عزیز یا کوئی ایسا پرسن جس کے پاس کوئی پراپر پراپرٹی نہیں ہے، جو کوئی غلام ٹائپ ہیں، غریب ہیں جو ہمارے رشتہ دار، ہم اپنے جائیداد یا پراپرٹی کا اللہ کی رضا کے لیے ان کو وصیت کر جائیں یا اپنی جو ملکیت ہے ان کے نام کر جائیں تاکہ ان کے حالات کچھ بہتر ہوں، ان کے وسائل آمدن وغیرہ میں اضافہ ہو، ان کو فائدہ کرنے کے لیے۔ یہ ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے، مرنے کے بعد انسان کے کام آتا ہے۔ یہ حدیث کے مطابق اللہ نے اپنے مخلوق پر وصیت کرنا ایک ان کو ایڈوانٹیج یا بینیفٹ دیا ہے، اور جو مطلب مرنے والے پہ احسان کیا جاتا ہے کہ وہ اپنے کوئی پراپرٹی جو ہے وہ کسی حقدار کو یا کسی غریب رشتہ دار کو وصیت کر کے چلا جاتا ہے، تو وہ آگے جیسے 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 اس کے بینیفٹس یا اس سے کوئی ارننگ ہوگی یا اس سے کوئی فائدہ ہوگا تو وہ مرنے والے کی روح کو اس کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ اکارڈنگ ٹو حدیث مطلب یہ ایک احسان اللہ تعالیٰ نے ہم پہ کی ہے، تو جو بھی ہمارے پاس ہو کوشش یہی کرنی چاہیے، جو ہمارے قریبی ریلیٹیوز ہیں، غریب، حقدار، نادار، یا ہماری سوسائٹی میں کچھ ایسے لوگ ہیں، ڈھونڈنے چاہیے، ایسے لوگوں کو ڈھونڈ کے ان تک پہنچانا چاہیے۔ یہ ان کا رائٹ ہے، آپ کی ڈیوٹی ہے، ان کا رائٹ ہے۔ اگر ضروری نہیں کہ آپ بیٹھے ہیں کہیں پہ تو آپ کے پاس کوئی فقیر آ کے، کوئی سائل آ کے سوال کرتا ہے تب بھی آپ اس کو ڈلیور کرتے ہیں یا اس کو کچھ دے دیتے ہیں اور وہ بڑا احسان ہو جاتا ہے۔ نہیں، یہ ہم اس پہ احسان نہیں کر رہے، یہ ہم اپنی ذات پہ احسان کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کے مال پر سب سے پہلا رائٹ جو ہے وہ آپ کے حقیقی وارثان کا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ کے پاس کچھ اضافی ہے یا آپ کے وسائل ٹھیک ہے، آپ کے آل اولاد ویل سیٹلڈ ہے، تو آپ اپنے جو آپ کے غریب رشتہ دار ہیں ان کو اپلائج کریں، ان کا رائٹ ہے، ان کو پروموٹ کرنے کی کوشش کریں، ان کا ساتھ دیں، ان کا سہارا بنیں۔ اللہ پاک اس دنیا میں بھی آپ کو اس کا اجر دے گا اور آخرت میں مرنے کے بعد بھی یہ چیز ہمارے کام آتی رہے گی، اور اس کے لیے ہمیں ڈھونڈ کے ان لوگوں تک پہنچنا چاہیے اور اپنی ذات پر اس کا احسان کرنا چاہیے۔ اللہ پاک اس کا اجر ضرور دیتے ہیں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ شکریہ۔